बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं शहजाद चौधरी और आप देख रहे हैं मारगला न्यूज़। नाजरीन, हमने गुज़िश्ता व्लॉग में कहा था कि पाकिस्तान की सियासी फ़ज़ा जो है ना, वो उसमें वो इर्ताश नज़र नहीं आ रहा जो इलेक्शन के हवाले से होता है। कोई गहमा गहमी, कोई सियासी सरगर्मी नज़र नहीं आ रही थी। लेकिन कल लाहौर में जो है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक हाई जो है सतह का अजलास मुनक़द हुआ, जिसकी सदारत मियाँ नवाज शरीफ साहब ने की, जबकि दीगर आला क़यादत जो थी वहाँ मौजूद थी, जिसमें कुछ बड़े अहम फ़ैसले किए गए। जिससे सबसे बड़ा एक फ़ैसला था कि मियाँ नवाज शरीफ जो है वो इलेक्शन कैंपेन के लिए निकल पड़ेंगे। अब ना उन्होंने अपनी जो इलेक्शन की स्ट्रेटजी है वो भी बयान की, तय की, और अपने तमाम जो दूसरे लीडरान हैं या रहनुमा हैं या इलाकों के उम्मीदवार हैं उनसे भी उनका तबादला ख्याल हुआ, उनकी भी फ़ीडबैक ली गई, और फिर काफ़ी हद तक ये फ़ैसले कर लिए गए कि मुस्लिम लीग नून आइंदा किस तरह इलेक्शन की तैयारियां करेगी और किस तरह इलेक्शन में हिस्सा लेगी। तो नाजरीन, ये एक बड़ा खुश आइंद अमल है कि हमारे यहाँ वो इलेक्शन की फ़ज़ा बन जाए और बर वक़्त इंतखाबात हो जाएं। अच्छा, हम यहाँ पे चंद एक गुजारिशात जो है ना वो रखना चाहेंगे। हमने पहले भी 2-3 दफ़ा ये बातें बयान की हैं। अभी गुज़िश्ता व्लॉग में हमने कहा था कि मुफाहमत जो है ये बड़ी ज़रूरी है। हमने बरसा बरस एक दूसरे से सियासी लड़ाइयाँ लड़ के देख ली हैं, लेकिन उनका नतीजा सिवाय तबाही और बर्बादी के कुछ नहीं निकला। जो सियासी स्ट्रक्चर था हमारा वो बर्बाद हो गया। जो लोग जिनका सियासत में नहीं कुछ काम था उनका अमल दखल बढ़ गया। नाजरीन, आप जानते हैं सब कुछ आपकी नज़रों के सामने हुआ, सब कुछ अब तो तश्त बाम हो चुका है ना। कोई चीज़ ऐसी नहीं है जिसे हम कहें कि जी हम बयान करें तो वो नहीं है जनाब। अब बच्चा जवान बूढ़ा सब जानते हैं कि हमारे यहाँ क्या हो रहा है और क्या होता रहा है। लेकिन हम चंद एक गुजारिशात फिर पेश करेंगे कि मियाँ साहब ने कल वहाँ पे जो रिपोर्ट आई है उनकी मीटिंग की, वहाँ उन्होंने कहा जी कि हमारा एजेंडा जो है मुफाहमत का होगा। अजलास के अंदर भी जो अंदर की बातें थी वहाँ भी कोई ऐसी बात नहीं हुई जो एंटी इस्टेब्लिशमेंट हो या किसी के ख़िलाफ़ हो या किसी को निशाने पर रखा जाएगा। ऐसा नहीं है। ठीक है, ये अच्छा तर्ज अमल है, चलें, जो होना था माजी में हो गया। वो मियाँ साहब के साथ ज़्यादतियाँ हुई या जिसके साथ भी हुई, ठीक है, वो वक़्त था, वो गुजर गया, अब आगे बढ़ने का वक़्त आ गया है। तो हम मियाँ साहब से एक दफ़ा फिर अर्ज़ करेंगे, हमने पहले भी कहा है ये कि देखिए मियाँ साहब, जब तक आप अपने सियासी मुखालफीन को साथ लेकर नहीं चलेंगे ये मुल्क आगे नहीं चलेगा। सियासी मुखालफीन का इस वक्त मतलब एक ही है और वो है तहरीक इंसाफ। कि जितनी भी तहरीक इंसाफ इस वक्त पीछे है, ठीक है, इमरान खान पर वो केसेस हैं, वो अपने केसेस का सामना करें, अदालतें जो हैं वो मेरिट पे उसका फ़ैसला करें, वो इलेक्शन लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते, इसका फ़ैसला तो वक्त आने पर कर देंगी अदालतें। लेकिन ये है कि सियासी बुनियादों पर आप उस जमात को साथ लेकर चलें। ये मियाँ साहब आपके तदब्बर, हिकमत और बड़े कुशादा दिली जो है उसके इम्तिहान का वक़्त है। आपके साथ बहुत कुछ बुरा हुआ, बहुत कुछ गलत हुआ, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि आप उतना ही गलत, उतना ही बुरा किसी और के साथ करें। आप इस वक्त मुल्क की सबसे सीनियर सियासतदान है, सबसे तजर्बाकार सियासतदान है, तो ये जो जिम्मेदारी है ना मुफाहमत को लेके आगे चलने की, तो ये यकीनन फिर आपके कंधों पर उसका बोझ उतना ही ज़्यादा है बनिस्बत दूसरे लोगों के। दूसरी तरफ हमने पहले भी कहा, रियासत को भी चाहिए कि जितने सियासी जमातें हैं जिनको, उनको इलेक्शन लड़ने दिया जाए। ठीक है, वो तहरीक इंसाफ के वो लोग जिन पर कोई केसेस नहीं हैं, जो उससे दूर हैं, उनको ना रोका जाए। आज बड़ी एक अच्छी बात हुई कल कि निगरान वज़ीर आज़म साहब जो हैं अनवारुल्लाह काकर साहब ने भी कह दिया कि तहरीक इंसाफ के वो लोग जिन पर कोई केसेस ना हो, जो कोई नहीं है, उनको इलेक्शन लड़ने दिया जाएगा। तो ये एक बड़ी अच्छी खुशाइंद बात है अगर वो इस पर अमल दरामद करा सकें तो। हाँ, दूसरा, मियाँ साहब ये ज़रूर हैं कि वो अगर चाहें, वो अगर उन लोगों से बात करें तो शायद ये अमल आगे बढ़ सकता है। दूसरी तरफ अब एक और अर्ज़ है कि मियाँ साहब जो हैं वो उन्होंने एक और कमेटी बनाई है, सेनेटर इरफान सिद्दीकी साहब जो हैं वो उनकी सरबराही में, जो नून लीग का मंशूर बनाएगी। तो उस मंशूर में क्या होना चाहिए? क्या मियाँ साहब ने कोई अवामी सर्वे कराया है
کوئی اس کو عوام کے ذریعے ان کو فیڈ بیک ملے ہیں کہ اس وقت پاکستان کے کون کون سے عوام مسائل ایسے ہیں جن مسائل نے عوام کا جینا دوبھر کیا ہوا ہے؟ ناظرین، ان میں اول تر جو ہے نا وہ مہنگائی ہے۔ اب دیکھیں ان کے بھائی کی حکومت تھی تو اس دور میں کیا ہوا؟ میاں صاحب نے جلسے میں یہ تو کمپیریزن کر دیا کہ 2017 میں جب میاں صاحب کو نکالا گیا تو اس وقت چیزوں کے ریٹ کیا تھے اور آج 2023 میں کیا ریٹ ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم مان لیتے ہیں کہ اس وقت، لیکن میاں صاحب بیچ میں شاہد خاقان عباسی بھی آپ کی جو ہے پسندیدگی کی وجہ سے یا آپ کے کہنے کی وجہ سے بنے تھے، اور اسی طرح شہباز شریف بھی جو ہیں وہ بھی آپ کے اوکے کرنے کی وجہ سے پرائم منسٹر آف پاکستان بنے تھے۔ تو ان لوگوں کا دور بھی جو ہے وہ آپ کے ہی کھاتے میں جائے گا کہ اس وقت جو ہوا 2017 کے بعد جب میاں صاحب کو نکال دیا گیا، اگلا شاہد خاقان عباسی صاحب کا دور، اور اب 16 مہینے میاں شہباز شریف کے، آپ اس کو بھی انکلوڈ کریں اور دیکھیں کہ ان ادوار میں کیا ہوا ہے۔ اور وہ جو لوگ اس دور میں تھے، جو وزیر خزانہ صاحب تھے اس وقت شاہد خاقان عباسی کے دور میں، اور جب میاں شہباز شریف کا دور آیا تو اس وقت کیا تھے، اس وقت کیا پالیسیز تھی، کیا اپنے عوام کو ریلیف دے سکے؟ ٹھیک ہے، ملک مشکل حالات میں ہے، لیکن عوام کو اس سے غرض نہیں ہے۔ میاں صاحب جو 30 35 40 ہزار روپیہ کمانے والا بندہ ہے، وہ اس وقت دیکھیں کس قسم پرسی کی حالت میں ہے۔ وہ شاید آپ لوگوں کو یا اس ملک کی سیاسی اشرافیہ کو، جو بڑے لیڈر ہیں، ان کو عوام کی جو بنیادی ضروریات ہیں، ان کی جو بنیادی مشکلات ہیں، اس کا ادراک ہی نہیں ہے، خواہ وہ آپ سیاسی کلاس جو ہے وہ کسی بھی جماعت سے ہو۔ تو میاں صاحب آپ کا تو دعویٰ ہے کہ آپ لاہور کی جو ہے وہ مین سٹریٹ ہیں، آپ گوال منڈی کے میں پلے بڑے ہیں، تو آپ تو ایک ٹیپیکل لاہوری ہیں، آپ کو تو گراؤنڈ ریالٹیز کا زیادہ پتہ ہونا چاہیے کہ اس وقت لوگوں کی مشکلات کیا ہیں۔ میاں صاحب آپ اپنے منشور میں، ٹھیک ہے، جو بھی آپ کا ایجنڈا ہے، جو بھی چیزیں ہیں، لیکن ہماری گزارش ہے کہ ٹاپ پریورٹی جو ہے وہ یہ ہونا چاہیے حکمرانوں کی کہ وہ صحت عامہ کی سہولیات کس طرح دیں گے لوگوں کو، اسی طرح ان کی تعلیم کی ضروریات کو کس طرح پورا کریں گے، اسی طرح ان کے جو ہے روزی روٹی کے لیے کیا اقدامات ہوں گے، کہ کس طرح کے مواقع حکومت کے پاس ہوں گے، کس طرح کے وہ پیدا کرے گی، اور قیمتوں پر کنٹرول جو ہے جو اس وقت کہیں نظر نہیں آ رہا، اس کے لیے کیا میکنزم ہے، کیا روڈ میپ ہے۔ اسی طرح باقی معاملات ہیں ملکی سطح کے کہ ان کے پاس کیا روڈ میپ میاں صاحب لے کے آئے ہیں۔ اگر یہی ٹیم آپ نے لا کے بٹھانی ہے، یہی ٹیم جو آپ کے بعد 16 آپ نے شاہد خاقان عباسی کے دور میں جنہوں نے کام کیا یا میاں شہباز شریف کے ساتھ کام کیا، اگر اسی ویژن پہ چلنا ہے، اگر اسی شاہد خاقان عباسی کی گورنمنٹ کے ویژن پہ چلنا ہے، تو مجھے نہیں لگتا کہ عوام کو اگلے آپ وزیر اعظم بن جائیں گے تو کوئی ریلیف ملتا نظر آ جائے گا۔ یہ آپ کو کوئی نیا روڈ میپ دینا ہوگا، وہ بیٹھ کے فیصلہ کرنا ہوگا کہ کس طرح عوام کو، اس پستے ہوئے عوام کو مہنگائی کی چکی سے جان چھڑانی ہے، ان کی کس طرح ان کو ریلیف دینا ہے۔ بجلی کے بلز ہیں، گیس کے بلز ہیں، پیٹرول کے بلز ہیں، ایک چیز بڑھ جاتی ہے وہ واپس جانے کا نام نہیں لیتی۔ روزمرہ ضروریات کی چیزیں ہیں ان کی، لوگوں کے لیے ان کا خریدنا مشکل ہو گیا ہوا ہے، روح اور جسم کا رشتہ برقرار رکھنا مشکل ہو گیا ہوا ہے۔ تو جناب والا، آپ جب منشور بنا رہے ہوں تو ان گزارشات کو آپ ضرور دیکھیے گا، ورنہ مجھے نہیں لگے گا کہ کسی صورت بھی نون لیگ برسر اقتدار آ کر کوئی لوگوں کو ریلیف دے سکے گی اگر آپ کو زمین کی ان حقیقتوں کا ادراک نہ ہوا تو۔ مفاہمت بہت اچھی چیز ہے، مفاہمت کو لے کے چلیں، لیکن زمینی حقائق کو بھول کر اگر آپ نے الیکشن لڑا اور اس کے نتیجے میں آپ اقتدار میں آ گئے تو اسی طرح کی ایک گورنمنٹ بنے گی جس طرح کی حکومتیں پہلے بنتی رہی ہیں، اور اسی طرح ہم جیسے عوام روتے رہے ہیں جس طرح پہلے رو رہے تھے۔ تو ناظرین، آپ بھی ان پر غور فرمائیے گا۔ اگلے ویلاگ تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔